बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, लाइव विद डॉक्टर शाहिद मसूद के साथ मैं हूं नाइला अली। नाजरीन, आज दूसरे रोज भी वजीर आजम की जेर सदारत कौमी सलामती की एक अहम बैठक हुई, जिसमें वजीर आजम ने एक मरतबा फिर वाज़ेह कर दिया है कि पाकिस्तान किसी भी सूरत दहशतगर्द तंजीम को अपनी सरजमीन पर कार्रवाई की इजाजत नहीं दे सकता। जबकि जारी बैंक अकाउंट्स केस में आसिफ अली जरदारी साहब और फरियाल तालपुर साहिबा की अबूरी जमानत मंजूर कर ली गई है। दूसरी जानिब इलेक्शन कमीशन के अरकान की तकर्रुरी के मामले पर हुकूमत और अपोजिशन में इख्तलाफात खत्म नहीं हो सके हैं और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जेर क़यादत कारवान भुट्टो रवान दवा है। इस समेत और भी अहम टॉपिक्स हैं जिन पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शाहिद मसूद। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम जी, आपको भी नाज़रीन। डॉक्टर साहब, आसिफ अली जरदारी साहब और फरियाल तालपुर साहिबा की जमानत भी हो गई है, पीपल्स पार्टी को रिलीफ मिल गया है। आप क्या समझते हैं कि क्या पीपल्स पार्टी की जारिहाना सियासत और जारिहाना बयानात में कमी आएगी इसके बाद? नहीं, पीपल्स पार्टी के कोई जारिहाना बयानात मेरी नजर से तो नहीं गुजरे। बिलावल को उन्होंने जरूर आगे कर दिए, सियासी बयानात के लिए भी, दिफाई बयानात के लिए भी, करप्शन बचाओ मुहिम। देखिए, एक तो इमरान खान, पहले तो बात है ना, मैं उस पर कहना चाह रहा था कि इमरान खान अब क्या इस वक्त क्या सोच रहे हैं, मतलब कुछ गुस्से में हैं, कुछ रिलैक्स हैं, मतलब इमरान खान क्या सोच रहे हैं, ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है। लेकिन आपने चले बिलावल की बात पहले की, तो बिलावल तो देखें बात यह है कि वो मुख्तलिफ अदीब या शोरा या रिटायर्ड जनरल्स या ब्यूरोक्रेट्स वो किताबें लिखते हैं ना, तो किताबों में वो फिर उनका एक बयान किया जाता है कि ये लिखा होता है कि ये कौन है, मुसन्निफ के बारे में लिखा जाता है। ये मुसन्निफ यहाँ पैदा हुए, यहाँ इन्होंने तालीम और तरबियत हासिल की, इब्तिदाई तालीम यहाँ से हासिल की, इस स्कूल में गए, इससे मुतासिर हुए, ये हुआ वो हुआ, फिर उसके बाद इन मुल्कों के सफर किए। मुझे लगता है किताबें आने वाले दिनों में जो है ना, पाकिस्तान की जो क़यादत है उनके बारे में इस तरह भी एक दो जुमले ऐड होंगे। इन्होंने करप्शन की ट्रेनिंग फलाने जगह हासिल की, इन्होंने झूठ बोलना उससे सीखा, इन्होंने धोखाधड़ी वहां से, मनी लॉन्ड्रिंग वहां से, जाली अकाउंट वहां से, जाली साइन बनाने वहां से सीखे। मतलब इस तरह का आया करेगा आइंदा हमारी जो मौजूदा बहुत जोमा है उनके बारे में। अच्छा, अब बिलावल जो है यानी फरियाल तालपुर भी गायब हो गई, मतलब जरदारी साहब भी गई, बिल्कुल शहबाज शरीफ इस स्ट्रेटेजी पे चले गए कि ना बोलो, बस इधर भी उधर भी दाएं भी, सब गायब होके बिलावल को आगे कर दिया। और बिलावल जो है उन्होंने मेरा ख्याल है अभी तक जो मैंने उनके लोगों से पूछा, मैंने कहा जी कैसा क्या बिलावल का कैसा रहा है, तो कुछ 40-41 घंटे बिलावल जो है उन्होंने सफर किया है ट्रेन में, और पता नहीं कि 24-25 जगह या 36 जगह उन्होंने खिताब किए हैं और वो लड़काना पहुंच गए। अच्छा, 4 तारीख को बरसी है, लेकिन वो 28 को पहुंच गए हैं लड़काना। अब लड़काना पहुंच के वो 28 से 4 तारीख तक क्या करेंगे? या तो ये ट्रेन मार्च ही देर से होता, ऐसे होता कि 4 तारीख को पहुंचते वहां पे और फिर धूमधाम से इस्तकबाल होता, लेकिन वो मुकर्ररा वक्त से 6-7 दिन पहले वो बिलावल वहां पहुंच गए। अब खुदा जाने क्या करेंगे। अच्छा, जो तकारीर हुई है, अब देखें ट्रेन मार्च तो बहुत बढ़िया, मतलब ट्रेन मार्च तो मुल्क हिल जाना चाहिए था पूरा। बिलावल का ट्रेन मार्च तो पूरा मुल्क हिला देता, कुछ भी नहीं हुआ। तो नैब उसी तरह मौजूद है, मनी लॉन्ड्रिंग के मुकदमात मौजूद हैं, वारंट्स निकल रहे हैं, बल्कि और बुराई आ गई। वो आपको इस प्रोग्राम को जो लोग देखते हैं, जो भी 2, 4, 5, 10, 15 लोग देखते हैं इस प्रोग्राम को, उनकी बड़ी मेहरबानी है। एक शख्सियत कामरान टसोरी, जिनको मैं कहता था, उन्होंने पसूड़ी डाल दी आके। अच्छा, अब ये हुआ है कि जनाब शर्जील मेमन साहब और ये जो जाम खान शोरो और ये जो पूरा मौजूदा और साबिका बहुत मुराद अली शाह साहब के दाएं बाएं बैठे हुए अनवर मजीद के अपॉइंटी, ये इनके तहकीकात शुरू हुई है, तो उसमें जनाब पता चला है कि कामरान टसोरी जो पसूड़ी डाल के गए थे एमक्यूएम में, उन्होंने कुछ 7,000 प्लॉट, मली डेवलपमेंट अथॉरिटी के 7,000 प्लॉट, 7,000, उनमें कहीं उनका चक्कर शुरू हो गया है, कोई तफ्तीश वगैरह शुरू हो गई उनकी। आप जरा कमाल देखें, ये कामरान टसोरी जो थे उनके, वो भी उनका भी जिक्र खैर आ गया दोबारा। अच्छा महाराज, अच्छा अब देखें, तो यहां तो कोई मामला खत्म नहीं होने जा रहा, ये अपनी जगह कानून जो है वो अपना रास्ता खुद बना रहा है। ये ट्रेन मार्च, लॉन्ग मार्च, फलाना, हाँ
وہ بات اپنی جگہ رہ گئی کہ بلاول صاحب سے تقاریر کس نے کروائی تھی شروع میں. اب بلاول صاحب عمران خان یہ وہ چیخیں آ رہی ہیں وزیر اعظم ہاؤس سے یہ ہو رہا ہے وہ رہا ہے جو وہ ٹھیک ہے نرم ہو گئی ان کی گفتگو, لیکن وہ شروع کی جو تقریر تھی وہ ان سے کس نے کروائی تھی؟ زرداری صاحب نے کروائی تھی, فریال تالپور صاحبہ نے کروائی تھی, شہری رحمان نے کرائی, جس شخصیت نے کرائی تھی وہ سامنے ہے, وہ نہیں بچے گا. وہ تو ٹک ٹارگٹ پہ ہے کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ان دنوں میں تقریر ہوئی تھی جب پاکستان کی ریاست پاکستان شدید دباؤ میں تھی. وہاں پہ یونائٹڈ نیشنز میں ایک قرارداد پیش ہو رہی تھی اس دن رات کو جس کو چائنا نے ویٹو کیا. تو حالات بڑے عجیب تھے اور اس دوران یہاں سے ایک تقریر لکھ کے دی گئی تھی یا انہوں نے خود کی تھی. اتنے بچے وہ معصوم بھی نہیں ہے بلاول کے, ان کو پتہ ہی نہیں کہ کیا ہو رہا ہے. انہوں نے تقریر بہرحال جو بھی تھا اس کو وہ پراپر وہ جو ہے نا اس کے پیچھے تو جائیں گے لوگ جائیں گے اس کے پیچھے کہ وہ تقریر اور نکال کے لائیں گے کہ تقریر کس نے لکھوائی تھی. اچھا بہرحال اچھا فائدہ کچھ نہیں ہوا. فائدہ کیا ہوا ہے مجھے بتائیں. جے آئی ٹی کی تلواریں وہ سیدھا تلواریں سودی پڑی ہوئی ہیں, نیب اپنی جگہ پڑی ہوئی ہے, جے آئی ٹی اپنی جگہ ہے, وہ ضمانت آگے ہو گئی چلیں. اچھا یہ اچھا ہوا ہے ویسے یہ جو ضمانت والی بات ہوئی ہے نا. دیکھیں ضمانت بات یہ ہے کہ اب زرداری صاحب اس ضمانت ہونے سے خوش نہیں ہے. میں آپ کو بتاؤں اس کی وجہ یہ ہے کہ 10 اپریل تک ضمانت ہے. اب زرداری صاحب بھی سوچ رہے ہیں کہ 4 اپریل کو تقریر کیا کروں میں. تقریر جو ہے وہ مطلب اینٹوں سے اینٹوں والی تقریر کروں یا میں خاموشی سے چادر اٹھ کے پیچھے بیٹھا رہوں. مطلب کیا کروں میں, کیا بولوں, کیونکہ 4 دن بعد تو مطلب ضمانت میں کیا بولوں میں. مطلب اب میں کیا کروں. جو بلاول بھی سوچ رہے ہیں کہ میں کیا کروں. دیکھیں نا وہ اب یہ بھی نہیں ہو سکتا, یہ بھی ہو سکتا ہے زرداری صاحب کی طبیعت ٹھیک نہ ہو, زرداری تقریر ہی نہ کریں کہیں کہ میرا گلا خراب ہے, یا ڈانس کریں یا کیا کریں. مطلب دیکھیں نا پھنس گئے زرداری صاحب کہ 10 تاریخ تو ضمانت ہے, 4 تاریخ کو انہوں نے تقریر کرنی ہے اب. اور وہ تقریر اگر وہ اینٹوں سے دیکھیں جہاں تک بلاول سے کروا دی اس سے آگے تو زرداری صاحب کو جانا چاہیے. زرداری صاحب کا فرض بنتا ہے. یہ تھوڑی کہ بچے کو آگے کروا کے پھنسوا دیا اور خود زرداری صاحب جو ہے وہ رسگلے کھا رہے ہیں بیٹھے ہوئے اس دن. تو زرداری صاحب سے میں کم سے کم توقع کرتا ہوں کہ اینٹوں سے اینٹوں سے اینٹوں سے اینٹوں سے اینٹوں والی ایک تقریر اور کریں 4 تاریخ کو. تو ایک جذبات لوگوں کے ایسے بھڑکا دیں کہ پھر اس کے بعد جو ہے نا پھر 10 تاریخ کو وہ پیش ہوں. تو میری تو یہ گزارش بچے کو پیچھے کریں, خود آگے آئیں سامنے. ٹھیک ہے نا. ایک بات تو یہ ہو گئی. دوسری جو بات ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اب وہ چلے گئے ہیں جناب شریف میڈیکل سٹی, اور شریف میڈیکل سٹی میں ان کو مشورہ دیا کہ وہ آرام کریں. اچھا آرام کریں اور ساتھ ساتھ وہ جو پیچھے سے میسیجز آ رہے ہیں کہ جی 25 ارب ڈالر ہیں یا 30 ارب ڈالر دینے یا 25 ارب, اس پہ غور و خوض کریں بیٹھ کے. ٹھیک ہے. دیکھیں نا سعودی ماڈل چائنا ماڈل سعودی اس کی اچھا بات پیسے تو دینے ہیں نا, تو وہ خاموشی سے دینے ہیں, پبلکلی دینے ہیں, کیا دینے ہیں, کیسے دینے ہیں, کیا وہ طریقہ آگے جا کے وضع ہوگا. لیکن بہرحال یہ 25-30 ارب ڈالر کی کہانی چل رہی ہے بیچ میں. اچھا اب اس میں پیسے تو ہیں نا. مجھے یہ عام پاکستانی کو کیا دلچسپی اٹھا لوگوں کو جیلوں میں ڈال دیں. نہیں, پیسے سے پیسہ دیں, پیسہ واپس, اصل تو ہے لوٹی دولت واپس لاؤ. تو وہ پیسے کی بھی بات کہیں چل رہی ہے. ٹھیک ہے. اور میں نے بہت پہلے کہا تھا کہ $100 بلین کلب کے ممبر ہیں پاکستان میں لوگ. یہ پتہ نہیں 25 ہے 30 ارب ڈالر کہہ رہا ہے, کچھ کہہ رہے ہیں پینٹ سے ان کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. اچھا اب تو یہ تو پیسہ انہوں نے دینا ہے واپس, کیونکہ یہ جو آج ایف اے ٹی ایف کا اجلاس ہوا ہے انہوں نے ستمبر کا ٹائم دے دیا اور انہوں نے کہا شرطیں مرتیں رکھی ہیں کہ جی صوبائی اس میں یہ کریں, مختلف اضلاع میں جو ہے وہ کل عدم جماعتوں کے خلاف. وہ ٹھیک بات ہے, وہ ان کی جو باتیں اس پہ پاکستان عمل درآمد کر رہا ہے اور انشاءاللہ وہ ستمبر میں فیصلہ ہوگا اس کا. اور اسے پہلے بہت کچھ کرنا ہے. لیکن جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان کیا سوچ رہے ہیں. اچھا عمران خان جو ہے وہ اس وقت عمران خان کی پوزیشن جو ہے نا وہ ایسی بنی ہوئی ہے جیسے آپ سمجھیں ایک آدمی کو کہا جائے کہ یہ ذرا سامنے سڑک کو آپ نے کراس کرنا ہے. جی ٹھیک ہے. وہ سڑک کراس کرنی ہے آپ نے, یہ بڑی سی ایک سڑک ہے, آپ نے کراس کر کے دوسری طرف جانی ہے. لیکن اس سڑک کے اوپر جو ہے وہ گندا پانی, گٹر, نالے, گندگی, فضلہ وہ سارا پڑا ہوا ہے. اچھا اور عمران خان صاحب سے کہا جا رہا ہے سامنے چلے جائیں. اچھا عمران خان جس سسٹم میں ہے انہوں نے روڈ بھی کراس کرنی ہے, فضلہ پتھر. اچھا پھر یہ ہے کہ جی یہ پتھر جو ہے نا ایک پتھر پہ پیر رکھیں پہ ہوتا ہے نا, دوسرے پتھر پہ رکھیں, پھر تیسرے پتھر پہ رکھیں, پھر چوتھے پہ رکھیں, پھر وہ کراس کر کے وہاں چلے جائیں. اچھا رستے میں آپ کو ادھر ادھر اگر ہلنا جلنا پڑے
तो ये जो फलाना आदमी पड़ा हुआ है ना ये गटर में, इसको पास 30 साल तजर्बा है, इसका हाथ थाम लें, इसको थाम के 30 साल तजर्बा है ना, इलेक्टेबल है, ये बड़ा पैसा है इसके पास, ये इसी सिस्टम का, इसका हाथ पकड़ ले, कोई बात नहीं, हाथ आपका खराब हो जाएगा, कोई बात नहीं, इसको पकड़ के आगे निकले। इमरान खान की ये पोजीशन है, वरना ऐसा होगा सर पूरी, ये ना हो कि पूरी सड़क ही जो है वो डूब जाए। अच्छा, अब इमरान खान देखिए, इमरान खान एक विजन को लेके चले ना आगे, एक थ्योरी है पूरा इमरान खान के, आप उसकी गवर्नेंस पे, उसकी बातों पे, उसकी 100 तनकीद कर लें, 1000 तनकीद कर लें, एक बात तो तय है ना कि इमरान खान ने करप्शन नहीं की। ठीक है ना, आप अलीमा खान को जो मर्जी धूम धाम के लेकर आ जाएं, वो ये सारा, वो गलतियां भी इमरान ने की है, वो फरिश्ता इमरान भी नहीं है, मगर उसकी कोई करप्शन की स्टोरी तो नहीं है ना सामने की, करप्शन की है उसने। अच्छा चलें, एक बात ये, दूसरी बात ये कि उसकी नीयत के ऊपर कोई आप शक नहीं कर सकते कि इमरान खान वाकई नहीं चाहता, इमरान खान चाहता है कि मुल्क तबाह हो जाए, ऐसा भी नहीं है। इमरान खान मनी लॉन्ड्रिंग कर रहा है, ऐसा भी नहीं है। इमरान खान ठेके ले रहा है, ऐसा भी नहीं है। करप्शन कर रहा है, ऐसा भी नहीं है। पैसा बाहर लेके जा रहा है, ऐसा भी नहीं है, ऐसा तो नहीं है। अच्छा, लेकिन मुसीबत ये है कि सिस्टम है, वो सिस्टम बिल्कुल जैसे मैंने कहा ना कि पत्थर पे पैर रखते हुए आगे क्रॉस करें, और ये जो दाएं बाएं गटर में पड़े हुए लोग हैं बहुत सारे, ये आपको सहारा देके आगे लेके जाएंगे, क्योंकि इनके पास तजुर्बा है। ये 30 साल से चूंकि इसी गंदे पानी में तैरते रहे हैं, इसलिए आपको पार लगाएंगे। ये चीज तकलीफदेह हो रही है। अच्छा, अब देखें ना, ये नेशनल एक्शन प्लान, ये नेशनल एक्शन प्लान पे मीटिंग, ये नेशनल एक्शन प्लान को इमरान खान का या मेरा या आपका है कि ये पूरे पाकिस्तान को नेशनल एक्शन प्लान है, इस पे न करें। अच्छा, अब दूसरी तरफ क्या किस्सा हुआ है कि नवाज शरीफ साहब घर तो चले गए अपने जाती उमरा, मगर वो खुश भी हैं और वो परेशान भी हैं। उसकी वजह यह है कि एक तासुर ये है, आपने देखा शहबाज शरीफ से कैसे गले मिले, मतलब एक दुखी अंदाज में गले मिले। शहबाज शरीफ ने जब उनको रिसीव किया है जाती उमरा, तो कोई गर्म जोशी, कोई भाई, कोई ये ऐसा वैसा कुछ नहीं था। वो तो अल्लाह ताला सलामत रखे, जो वालदा साहिबा हैं नवाज शरीफ साहब की और शहबाज शरीफ साहब की, वो दरमियान में पड़ी हैं। उन्होंने फिर कुछ शख्सियात से गालिबन राब्ता हुआ है, ये कुछ बहुत सारी बातें जो पस मंजर में भी चल रही हैं। बात यह है कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं, वो शहबाज शरीफ साहब ने अपना नाम भी, उनका नाम भी सीएल से निकला है, बात सारी हुई है, पैसा मुल्क में वापस लाना है, और असल प्रायोरिटी ये है कि पैसा वापस मुल्क में आ जाए। अच्छा, अब और मतलब ये अचार डालने उन्हीं को पकड़ के, अगर आपने इनके अकाउंट फ्रीज करके कौमी खजाने में ना डाले, तो क्या अचार डालना है अनवर मजीद का, एजी मजीद का, बच्चों का, उनके क्या है ये, मतलब इनकी क्या हैसियत है, कौन लोग हैं ये, मतलब इनसे पैसा निकलवा के खजाने में डालो ताकि मुल्क आगे चले। अच्छा, अब बात सारी क्या है कि इनके अब ये जो सिस्टम बना हुआ है, अब इनके चौंचले, इनके नखरे, वो कमेटी कायमा कमेटियां, वो कायमा वो प्रोडक्शन ऑर्डर, एक तो सुप्रीम कोर्ट ने शुक्र है अल्लाह का कि एक कानून कल दिया कि किसी की गिरफ्तारी अगर करनी हो तो जरूरत नहीं है स्पीकर की या चेयरमैन सेनेट की, जाके बंदे को उठा लें, अगर इलेक्टेड हो नॉन इलेक्टेड। आज चेयरमैन नैब ने, देखें नैब भी आपको आहिस्ता आहिस्ता, शुरू में था ना नैब ज्यादती कर रही है, नैब ने लोगों को उठा लिया, ये कर, नैब के अंदर इतनी बड़ी बदमाशियां बैठी हुई थी, अब मेरा ख्याल है बड़ी हद तक कम हुई है। इतनी बड़ी बदमाशियां बैठी हुई थी नैब में, नैब तो बनाया इनको, ये नहीं कहते कौन है नैब, किसकी मजाल है नैब को हाथ लगा, यानी आप तसव्वुर करें, एक मुल्क का वजीर खजाना, एक मुल्क का वजीर खजाना वजीर आजम के जहाज में बैठ के भाग जाए, यानी तसव्वुर करें। एक तो मंजूर काका था ना जो निकल गया था कराची से, उसको तो छोड़ दें आप, और मंजूर काका के बारे में क्या इतला है कि उनकी गैर मुल्की जो छुट्टी थी उसमें 1 साल की तौसीह करती है। इनको शर्म की, शर्म नाम की कोई चीज ही नहीं है। मंजूर काका की छुट्टी 1 साल की और गैर मुल्की छुट्टी बढ़ा दी गई। बहरहाल, अच्छा इधर जनाब इसहाक डार मुल्क का वजीर खजाना, ये किस मुंह से बात करे, यानी चले पब्लिक बात करे, लोग बात करें महंगाई हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, असद उमर क्या कर रहे हैं, ये मुफ्ता इस्माइल कहां से निकल के आ जाते हैं, यानी ये कैसे लोग हैं, इनको शर्म नहीं आती। यानी इसहाक डार वहां से, ओ भाई तुम जहाज लेके भाग गए थे मुल्क का, तो तुम कहां से बोल रहे हो बीच में, तुमने बेड़ा गर्क सत्यानाश किया इस मुल्क का, वो तो पब्लिक पूछेगी असद उमर से, ये कहां से निकल के आ जाते हैं, हम यहाँ छोड़ के गए थे, हम यहाँ की थे, और मनी लॉन्ड्रिंग तुम अपने हिसाब से जाली 2 नंबर कतरी खत बना के लाए, तो उसका जवाब दो। अजीबो गरीब किस्म के लोग हैं भाई, ये तो बन गए ना तारीख का, इनको तो छोड़ दें आप, इनको तो छोड़ें। इनके अंदर तो प्रॉब्लम ये पैदा हो रही है कि वो ख्वाजा आसिफ किधर गए, वो परवेज रशीद किधर गए, इनकलाब वाले,
وہ بھائی میاں صاحب جو نکلے ہیں، تو اگر شہباز شریف صاحب، اگر یہ اس بات کو مان لیا جائے کہ میاں صاحب کو کوئی کسی قسم کا چلے کوئی شہباز شریف کی کوششوں سے، میں تو نہیں کہہ رہا، یہ خود ہی کہہ رہے ہیں، ان کو خود ہی لوگ باتیں کرتے پھر رہے ہیں کہ شہباز شریف کی کوششوں سے، تو پھر ان کا کیا بنا؟ خواجہ آصف صاحب کا انقلاب کدھر گیا، اور مریم نواز صاحبہ کے ٹویٹ کدھر غائب ہو گئے سارے؟ یعنی پھر تو الحمدللہ ہے نا سر، میرے والد بیمار ہیں، بس وہ کہاں گیا انقلاب، جوش، جذبہ، ملک، تحریک، فلانا ڈھماکنا؟ اور اب میاں صاحب، اب زرداری صاحب سر پکڑ کے بیٹھے ہیں کہ میں 4 تاریخ کو کیا تقریر کروں، کیونکہ 4 سے پہلے تو میں گرفتار نہیں ہو رہا، 10 تک ضمانت ہے، اور 4 تاریخ کو تقریر کیا کروں، اور بلاول سے تو مجھے آگے جانا پڑے گا، میں کوئی یہ تقریر کروں گا عمران خان فلانا ڈھماکنا؟ نہیں، وہ تو نہیں بنتا، تو یہ سب اپنی جگہ پھنس گئے ہیں۔ اچھا، اب عمران خان کیا سوچ رہے ہیں؟ دیکھیں، عمران خان، یہ بات میں نے پہلے کی تھی کہ عمران خان ایک خاص جگہ لے جا کر ملک کو، اور اس کے بعد عمران خان میں کوئی، مطلب جتنا میں عمران خان کو جانتا ہوں، اور میں جانتا ہوں تھوڑا بہت، ان کے پی ٹی آئی کے لوگوں سے بہت بہتر جانتا ہوں، اور یہ کافی سارے لوگ جو ہیں نا، یہ مطلب اب میں کیا بتاؤں، مطلب عمران کو بھی پتا ہے اور ہمیں بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے، اور شاید 2-4 اور لوگوں کو پتا ہو، یہ ایشو جب چلے تھے، جو میں کہہ رہا ہوں نا، نااہلی والا، دعائیں مانگی جا رہی تھیں، کیبنٹس مانگی جا رہی تھی، عمران خان جب اوپر سے گرے ہیں یہ کرین سے، تو نیچے کیا ان کے رہنما کئی باتیں کر رہے تھے، کچھ کالیں کر رہے تھے، یہ چھوڑیں، بہرحال یہ سیاست میں چلتا ہے۔ میں نے کہا نا، ایک ملک کی سیاست ایک گٹر بن چکی ہے اس وقت، بدقسمتی کے ساتھ۔ بہت تھوڑے لوگ آپ کو ملیں گے پاک صاف اچھے لوگ جو کہ کوئی خدمت کے جذبے سے آئے ہیں، اور اس میں میجورٹی وہ جو ینگسٹرز ہیں، جو خوشی ہے جو ینگسٹرز ہیں نا، جو کہتے ہیں نا 40 سال سے سیاست میں، ان کو ویسے ہٹ جانا چاہیے بیچ میں۔ جو ینگسٹرز آ رہے ہیں، جو یوتھ آ رہی ہے، وہ پھر بھی اچھا کام کر رہے ہیں بہت سو سے۔ اچھا، اب مسئلہ کیا ہے کہ اس میں عمران خان صاحب کے ذہن میں کیا بات تھی؟ عمران خان کے ذہن میں یہ بات تھی کہ مجھ سے اگر چیز نہیں چلے گی تو میں پریزیڈنشل آرڈر لے کر آؤں گا۔ یاد ہے، وہ ان سے نہیں ملنا چاہ رہا نا، وہ ان سے نہیں بات کرنا چاہ رہا ان لوگوں سے، اور اس کا ایک پوائنٹ آف ویو ہے کہ میں ان سے کیوں بات کروں، انہوں نے تو ملک کو لوٹا ہے، کھسوٹا ہے، میں ان سے کیوں بات کروں؟ لیکن مصیبت یہ کہ پھر پارلیمانی نظام ہے، پارلیمانی نظام میں ادھر سے وہ کھڑے ہو جاتے ہیں جی 6 ووٹوں پہ کھڑی ہے حکومت۔ اچھا، بات ٹھیک ہے، تو 6 ووٹوں پہ 6 ووٹ ادھر ادھر اتحادی ہو جائیں تو عمران خان کی حکومت گر سکتی ہے۔ اچھا، اب وہ آج پرویز الہی صاحب کی ملاقات ہوئی تو میں نے وہ چیک کیا وزیر اعظم ہاؤس سے کہ کیا بات ہوئی ہے بھائی۔ پتہ چلا کہ پرویز الہی صاحب نے ان کو کوئی آج مونس الہی کی یا ان کی کوئی وزارتوں پہ کوئی بات نہیں ہوئی۔ یہ بتایا گیا کہ پنجاب کے اندر جو ہے وہ اسٹیبلٹی ہے، اور وہاں سے آپ پریشان نہ ہوں پنجاب کے بارے میں۔ تو پنجاب کو جیسے تیسے کر کے بزدار صاحب نے، پرویز الہی صاحب نے، اور یہ آپ کے جہانگیر ترین صاحب، ان لوگوں نے سنبھالا ہوا ہے۔ اور دوبارہ عمران خان کو ضرورت پڑی کیونکہ درمیان میں یہ ہوا تھا کہ ایک صاحب الگ ہو گئے تھے، بالکل عملی سیاست، انہوں نے کہا تھا جس نے جو کرنا ہے، میری بات کوئی نہیں سنتا، میں الگ ہو رہا ہوں۔ ان کا نام تھا شاہ محمود قریشی، اور یہ جو کیبنٹ بن رہی تھی اس میں بہت شاہ محمود قریشی صاحب کی بڑی ریزرویشنز تھیں، اور انہوں نے بات بھی ایک دفعہ مجھ سے آف دا ریکارڈ کی، لیکن میں وہ نام یہاں لینا نہیں چاہ رہا، وہ الگ ہو گئے تھے، انہوں نے کہا کہ بس میں اپنی وزارت خارجہ سنبھالتا ہوں، اللہ خیر صلاح۔ لیکن اب جب دوبارہ بات کرنی تھی شہباز شریف سے، آصف زرداری سے، ان لوگوں سے، تو پھر شاہ محمود قریشی صاحب واپس ان ہوئے پالیٹکس میں، یعنی جو اندرونی سیاست ہے اس میں ان ہو کے، اور انہوں نے کوشش کی کہ یہ فون وون کر کے خط وط لکھ کے اور یہ اجلاس ہو جائے نیشنل ایکشن پلان پہ۔ لیکن وہ اپنی جگہ، ان کا مسئلہ نیشنل ایکشن پلان تو نہیں ہے، ان کا مسئلہ تو یہ کہ ہمارے مقدمے ختم کرو، ہمارے جب ہمیں چھوڑ دو، ہمیں باہر بھیجو تو ہم ملک تو اب وہ ایک اسکیل پہ ملک کھڑا ہوا ہے۔ عمران خان جو ہے وہ، اگر یہ صورتحال، اس صورتحال میں معیشت بہتر ہوتی، عمران خان نے ٹھڈا مار کے اسمبلی توڑ دینی تھی۔ ٹھیک، ایک منٹ، پرابلم کیا آئی ہے؟ پرابلم یہ آئی ہے کہ عمران، جو میں نے پہلے بھی بات کی تھی کہ عمران خان ایک بہت اچھی جگہ پہ لے جا کے نا، کہ بڑا اچھا سکون ہے، لوگوں کو ریلیف، یہ وہ سارا کر کے اس کے جنم میں اسمبلی توڑ دوں، اور اس میں یہ جو فگر دی گئی تھی نا کہ لوٹی ہوئی دولت واپس آئے گی۔ دیکھیے، جب آپ پاور میں بیٹھ جاتے ہیں نا، بڑی تلخ سچائی، بڑی تلخیاں آپ کے سامنے آتی ہیں، یعنی نیت آپ کی ٹھیک بھی۔ اب دیکھیں نا، اسد عمر ہے، اسد عمر صاحب میں تنقید کر رہا ہوں پچھلے کئی دنوں سے، اسد عمر صاحب جو ہیں ان پہ تنقید کر رہا ہوں، لیکن کیا اسد عمر کو اسحاق ڈار صاحب کمپیئر کر سکتے ہیں؟ اسحاق ڈار تو منی لانڈر تھا۔ اسد عمر صاحب جو ہیں وہ، ان کو مشورے غلط غالباً، وہ جو تھے ٹاسک فورس، اب ٹاسک فورس جو ہے، یہی تو لوگ، یہی مصیبت ہے نا۔ ماہرین معاشیات کون سے لوگ ہیں؟ وہ تجربہ شوکت عزیز کے ساتھ رہے، فلانے کا تجربہ اس کی ٹیم میں رہا، فلانے کا تجربہ اس کی ٹیم میں رہا۔ آپ، یعنی میں اسی لیے وہ حماد اظہر جو آئے ہیں وہ نئے ہیں،
बड़ी मुनासिब बात करते हैं जो असद उमर के साथ हैं। जो टास्क फोर्स में बैठे हुए लोग थे वो टास्क फोर्स में इतने हैवी वेट लोग आके बैठ गए कि वो उन्होंने वो अजीब डगर पे डाल दिया। कोई कह रहा है आईएमएफ पे जाओगे, नहीं जाओ, आईएमएफ जाओ, नहीं जाओ। आप देखिए महातिर मोहम्मद क्या बात करके गए हैं इमरान खान से जाते हुए। इमरान खान से उन्होंने कहा है कि मैंने बदतरीन इमरान ने मिसाल भी दी ना उनकी इकोनॉमिक हिटमैन की, हम भी कई दफा इस प्रोग्राम में जिक्र कर चुके हैं। मैं तो कह चुका हूं कि इसहाक डार और इस तरह के लोग इकोनॉमिक हिटमैन होते हैं मुल्कों में कि जाके मईशत तबाह कर दो और फिर आगे जाके। ये आईएमएफ क्या है? आईएमएफ वर्ल्ड बैंक क्या है? दूसरी जंग अजीम के बाद वो बने, एक का सदर हमेशा जो है यूरोप से होता है, दूसरे का सदर हमेशा अमेरिका से होता है। वो गरीब मुल्कों को ऐसी तैसी फेर के रखते हैं। वो एक दफा आप उनके चुंगल में चले जाएं। तो महातिर मोहम्मद ने क्या बात की इमरान से? महातिर ने ये कहा कि 1997 में बदतरीन बहरान आया था एशिया में, एशिया की मार्केटों में बदतरीन बहरान था 1997 में। लेकिन और तमाम मुल्क मजबूर हो गए थे कि वो आईएमएफ के पास जाएं, लेकिन मलेशिया वाहिद मुल्क था, महातिर मोहम्मद ने बताया कि मेरा वाहिद मुल्क था जो हम आईएमएफ में नहीं गए और बहरान से बाहर निकल के आ गए, हम जाल में नहीं फंसे, और बाकी जितने मुल्क गए थे वो जाल में फंस गए। ठीक है डॉक्टर साहब, और उसने दो रूल बताए थे। मैं आपको वापस आके बताता हूँ इमरान खान की असेंबली तोड़ना और ये जो सदारती निजाम वाली बात है, मैं एक जुमले से कहूँ। दो बातें महातिर ने कही हैं। महातिर ने कहा दो बातें। एक तो ये है कि मैंने क्या रूल बनाया कि मुल्क का पैसा बाहर ना जाए जी। और दूसरा ये कि डॉलर के मुकाबले में मैं अपनी करेंसी को मजबूत करूं ताकि मेरे सरमायाकारों में जो सरमाया कारी करने वाले लोग हैं उनमें तहफ्फुज पैदा हो कि यहां पर ऐसा भी हो सकता है। ठीक है। और आज आप नतीजा देखेंगे, ये नहीं कि वो अमेरिका से निकल के महातिर मोहम्मद चाइना के पास चले गए, नहीं, वो चाइना के बाद वो जापान के पास गए हैं। जो अमेरिका की कॉलोनी कमजोर मैशियत है वो जापान के साथ डील कर रहा है महातिर मोहम्मद। तो बात यह है कि जब आपने करना हो आप कर जाते हैं जी। तो इमरान आने वाले दिनों में इमरान के पास कहते हैं ना बक स्टॉप देयर, इसके बाद सियासत नहीं है। इमरान खान ने ही खींचनी, क्योंकि इमरान खान और अच्छी जगह इमरान खींचेगा तो बहुत सबका फायदा। ये इनका ख्याल है ये वापस आ रहे हैं, यानी जरदारी साहब का क्या ख्याल है कि बिलावल को आगे करके वो वापस सदर बन जाएंगे, बिलावल वजीर आजम बनने जा रहे हैं, इलेक्शन हो रहा है मुल्क में, या शहबाज शरीफ का ख्याल है वो वजीर आजम बन रहे हैं कि जी मैं बड़ा अच्छी गवर्नेंस करता रहा हूं तो मैं बड़ा तीर मारता रहा हूं। आपने मुल्क लूट के बेड़ा गर्क किया है मुल्क का। लेकिन डॉक्टर साहब एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आकर डिस्कशन को यही से कंटिन्यू करेंगे। तो फिर अब इमरान खान क्या सोच रहे हैं, अब हाँ उसके बाद बात करेंगे। ठीक है जी नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे, इन्हीं टॉपिक्स पर डिस्कशन करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। जी डॉक्टर साहब, आप कह रहे थे कि वजीर आजम इमरान खान साहब सिस्टम से बेजार है, अगर ऐसा है तो वो क्या कर सकते हैं? देखिए सिस्टम, ये निजाम खुद ब खुद गिरता हुआ नजर नहीं आ रहा। मतलब मैं सिर्फ जो लोग देख रहे हैं मुल्क की सियासी सूरत हाल को, मैं अगर वो मुझसे इख्तलाफ करते हैं, इत्तेफाक करते हैं, जो भी है, मुझे मेरी शक्ल पसंद नहीं है, जो भी मेरी बात पसंद नहीं, क्या ये पूरा सिस्टम चलता नजर आ रहा है किसी को? यानी बिलावल जो है वो ये फरमा रहे हैं कि यानी उनका बयानिया अजीब है, वो कि कलदन जमातों पर पाबंदी आयद की जाए। अच्छा, 1-2 साल पहले उनका क्या बयानिया होता था पता है आपको? कि नवाज शरीफ उसामा बिन लादेन से पैसे लेता था। मतलब हर तकरीर में ये बयानिया होता था पीपल्स पार्टी के कायदीन का। अब वो किधर गया? देखिए ये अजीब और गरीब किस्म की बात। भाई नवाज शरीफ पैसे लेता था कि नहीं लेता था उसामा बिन लादेन से? कितना बड़ा इल्जाम लगता, कितना बाहर जलसे में लाजमी तौर पर ही बात होती थी कि नवाज शरीफ उसामा बिन लादेन से पैसे लेता है। अब वो चूंकि मुखमुखा हो गया तो वो उनको पैसे भी भूल गए और इधर जो है इमरान खान को डाल दिया। यानी ये होता है ना कि अजीब और गरीब किस्म की सियासत, नजरियाती सियासत। सिर्फ इस मुल्क में अगर कोई चीज बची है तो वो ये कि पैसा दे के काम करवाओ, और वो भी अब खत्म हो रही है। वरना ये पैसे वाले सारे अंदर पड़े होते जेलों में। पैसा भी अब वो ये था ना कि पैसा दे के काम करवाओ, अब वो भी खत्म, और वो इंशाल्लाह हो जाएगा आने वाले। देखिए किसी ने तस्वुर की जो मैं कहते हैं ना, लोग कहते हैं क्या कर दिया जी, कुछ नहीं हो रहा, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा, फलाना। यानी एक छोटा सा चैनल है, मतलब एक छोटा सा चैनल न्यूज वन, एक छोटा सा, कोई ना कोई नंबर 1 चैनल है, ना कोई दुनिया का बहुत बड़ी तोप चल रही है चैनल पे। एक आप बात करिए, मैं एक जनाब इस प्रोग्राम ने यानी क्या किया, डॉक्टर शाहिद मसूद ने क्या किया, अल्ताफ हुसैन साहब मोहतरम, उनका नाम लेने को कोई तैयार नहीं था। जब वो कागज निकले इस प्रोग्राम में निकले,
किसी में हिम्मत नहीं थी उस वक्त अद्दी और समदी पूरे दुनिया को पता था कौन है, किसी की वो जो असलम मसूद आए हुए जान लेंगे, जद्दा में मरवा देंगे। ये पाकिस्तान में बैठ के प्रोग्राम होता रहा है, और उस वक्त होता रहा है जब यानी सिक्योरिटी क्या खाक मिलनी थी किसी की। मैं आराम से बैठ के स्टूडियो आता था, अल्लाह का नाम लेके प्रोग्राम करके चला जाता था। वो उधर अनवर मजीद, मंजूर कादिर काका, ये जितने लुच्चे लफंगे बदमाश सारे के सारे जो भागे हुए हैं, ओमनी ग्रुप, ये वो, और फिर उसके बाद समदी, अद्दी और समदी, माशी दहशत गर्दी, फलाना ढिमाका, ये करते करते यहां तक तो आ गया है ना सारा सिलसिला। अब यह है कि बाकी जो बदमाशी बची है और ये पूरा सिस्टम, ये सिस्टम अपने आप गिर रहा है। मुझे अब इसमें जो अल्लाह ताला ने काम जिससे करवाना था वो करवा लिया, बाकी तो काम लोगों ने किया है ना, अदारों ने किया है काम, सिक्योरिटी फोर्सेस ने किया है, लोगों ने किया है, पब्लिक में शऊर आया, लोगों ने पूछना शुरू किया कि ये माशी दहशत गर्दी क्या बला है, ये लफ्ज इस्तेमाल होना शुरू हुआ, एहसास हुआ, अदारों ने काम किया, बाकी लोगों ने, ब्यूरोक्रेट्स ने, सबने मिलकर काम किया, मीडिया के दोस्त हैं, अहबाब हैं सारे। बात यह है कि अब ये सिस्टम किसी को चलता नजर आ रहा है। अब इसको जितना मर्जी आप इसमें ठोक के, इसमें आप जो मर्जी कर रहे हैं, ये गिर रहा है। कैसे चलेगा? ये आपको नजर आ रही है असेंबली चलती हुई? मेरी मैं दुआ भी करूं, मैं जो मर्जी करूं, ये असेंबली ये फूंक के सारे खड़ी हुई है असेंबली, एक फूंक को मारे हुए गिर जाए। ये नहीं, एक चीज नहीं चल पा रही ना, एक सिस्टम नहीं चल पा रहा। अब इसमें क्या है, इसमें क्या रास्ता, सिस्टम ये तो नहीं चल पा रहा। फौरी तौर पे इमरान खान जो है वो असेंबली डिसॉल्व कर सकते हैं, बिल्कुल, अगर तहरीक अदम एतमाद ना हो तो वो डिसॉल्व कर सकते हैं। अगर तहरीक आ जाए तो उसके बाद आईनी तौर पर नहीं तोड़ सकते, असेंबलियां तोड़ दें, असेंबलियां तोड़ने के बाद फिर ये सिस्टम आ जाएगा। अच्छा, अगर इस सिस्टम को आपने चेंज करना है, फर्ज करें, तो उसके दो तरीके हैं। एक तो ये कि 73 के आइन को आप रखें, मैं आईनी पोजीशन, ये नहीं कि मैं वो बता रहा हूँ जो ऑप्शन हैं, क्योंकि आपने पूछा सिस्टम कैसे, ये सिस्टम तो गिर रहा है, दोबारा ले इसी सिस्टम को, फिर उसमें से ये निकलेगा, फिर एक गटर होगा, सड़क बहरी होगी, आप किसी को कहेंगे कि सड़क को पार करो, इस पत्थर पे रखो, उस पत्थर पे, इस गटर में आदमी 40 साल से तैर रहा है, इसका हाथ पकड़ लो, ये इलेक्टेबल है, वो है इलेक्टेबल है, फलाना ढिमाकना, ये जो गटर का पानी बह रहा है ये दौलत है सारी, इसमें अपना भी मुंह काला करो, ये अपने पांचों पर बचा के निकलो। बहरहाल एक तो ये तरीका है। दूसरा तरीका, इमरान खान असेंबली तोड़ दें, असेंबली को डिसॉल्व करें, और असेंबली डिसॉल्व करने के बाद जो सदर मुमलिकत हैं, सदर मुमलिकत अगला इलेक्शन कॉल करने से पहले एक रेफरेंडम करवाएं। जी, ठीक। अब मेरे मत्थे कहीं ये तैयब उर्दगान का मॉडल ना डाल दें, लेकिन कुछ ऐसे हुआ है वहां पर भी। बहरहाल एक रेफरेंडम करवाएं और उसमें बताएं कि जो अगला इलेक्शन होगा वो इलेक्शन किस मकसद के लिए होगा, सदारती होगा यानी आइन साज असेंबली का होगा, या कानून साज असेंबली का होगा। मौजूदा असेंबलियां कानून साज असेंबलियां हैं जो कानून नहीं बना रही, या आइन साज असेंबली का होगा। 73 में जो था वो कानून साज का हुआ था, लेकिन उसको आइन बनाना पड़ गया था। ठीक है, आइन साज असेंबली का इलेक्शन हुआ ही नहीं है। आइन साज असेंबली का इलेक्शन हो तो फिर आइन बने, और वो आइन पे सदारती हो, जैसे भी हो, जो मर्जी। एक तो वो तरीका है। दूसरा तरीका ये कि मौजूदा आइन के तहत ही जो आर्टिकल 41(3) है उसमें तब्दीली कर ली जाए, और तब्दीली ये की जाए कि अभी जो सदर है उसको सदर मुंतखब नहीं है माजरत के साथ। मतलब सदर को कौन मुंतखब करता है? सिंध असेंबली, पंजाब असेंबली, सरहद केपी असेंबली, बलूचिस्तान असेंबली, सेनेट, कौमी असेंबली, ये 1100-1200 लोग मुंतखब करते हैं ना। उस एक आर्टिकल को चेंज करके सदर का जो इलेक्टोरल कॉलेज है उसको पूरे मुल्क में फैला दिया जाए, ठीक, कि लोग बराह रास्त सदर का इंतखाब करेंगे। ठीक। जब लोग बराह रास्त सदर का इंतखाब करेंगे, अभी तो आरिफ अलवी साहब को या ममनून हुसैन को या जो भी सदर रहे हैं पहले, उनको ये असेंबलियां चुनती रही है ना जी, वो डायरेक्ट सदर को वो इलेक्ट करें। जो डायरेक्ट सदर को इलेक्ट करें, साथ ही सदर के पास पावर्स होंगी, वो पब्लिक का इलेक्टेड नुमाइंदा है। सही। देखिए, जब कौमें करने पे आती हैं तो वो कर जाती हैं, वो सोचते नहीं है। उर्दुगान कर गया ना, उर्दुगान ने वजीर आजम को दफ्तर उड़ा दिया, जो वजीर आजम ही नहीं है तुर्की में। ठीक, लेकिन डॉक्टर साहब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कहते हैं कि हुकूमत जो है वो 1 यूनिट सिस्टम लाना चाह रहे हैं, तो हम इसकी मुखालिफत करेंगे। क्या करना चाह रहे हैं? सॉरी, वो 1 यूनिट सिस्टम लाना चाह रहे हैं जिसकी हम मुखालिफत करेंगे। 1 यूनिट सिस्टम क्या है? सदारती निजाम। डॉक्टर साहब पता नहीं, खुदा जाने
پہلے بلاول جو ہیں زرداری صاحب کو بچائیں خدا کا واسطہ، ان کو جو 52 سوال دیے اس کا جواب دیں، یہ 25 سوال دیے اس کا جواب دیں، بعد میں 1 یونٹ میں کہہ رہی ہوں ان کی تقریریں کون کروا رہے؟ بلاول کو پتہ کیسے چلا یہ 1 یونٹ نام کی کوئی چیز بھی ہوتی ہے؟ تو بلاول کو دور رکھیں. دیکھیں سیاست جو ہے وہ بڑی خطرناک دوائی ہے، بچوں کی پہنچ سے دور رکھا جائے اور اس کو جو ہے وہ ڈاکٹر سے، میں بھی ڈاکٹر ہوں، ڈاکٹر سے پوچھے بغیر جو ہے اس کو نہ استعمال کیا جائے. صحیح. بس میں تو یہ مشورہ دے سکتا ہوں. ٹھیک. ڈاکٹر صاحب اپوزیشن نے جو ایک میں اس پہ بات میں قطع کلامی کروں. یہ پوری پولیٹیکل سینیریو میں نا کچھ مسنگ لنکس ہیں. مسنگ لنک سے مراد گمشدہ کڑیاں. اب یہ گمشدہ کڑیوں نے آنا ہے سامنے. ٹھیک. مطلب مثال کے طور پہ ایک گمشدہ کڑی ہے، آپ اس گمشدہ کڑی کو آپ گمشدہ کڑی کا نام ہے ڈاکٹر طاہر القادری. جی. دیکھیں ڈاکٹر طاہر القادری، آپ چلے جائیں نا 2012 کا اینڈ 2013، یہ پورا جو بھی سارا سلسلہ ہے اس کو شروع کس نے کیا تھا؟ یعنی ٹی وی پروگراموں سے ہٹ کے آپ سڑکوں پہ آ جائیں نا، سڑکوں ڈاکٹر طاہر القادری. نظام تبدیل ہونا چاہیے، سسٹم گرے گا، سسٹم نہیں چل رہا، سسٹم سے یہ سسٹم ڈاکٹر طاہر القادری گمشدہ کڑی ہیں پورے سینیریو میں. آپ ان کو یہ نہ سمجھے کہ ڈاکٹر طاہر القادری کو آپ ہٹا کے تو یہ آگے چلے گا سلسلہ. نہ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے آنا ہے اندر، وہ درمیان میں آئیں گے. ان کے دھرنے، ان کے لوگ، ان کے کارکن، ان کے شہید، ان کے مطلب ان کو آپ کیسے ڈاکٹر طاہر القادری کو مائنس کر کے آپ کا خیال سے کہ یہ پورا کا پورا جو کھیل ہے یہ آگے بڑھے گا؟ نہ ڈاکٹر طاہر القادری کی انٹری ہوگی ایک خاص وقت مقررہ پہ جو نظام گرے گا. کیونکہ نظام تبدیل کرو، نظام سسٹم. تو وہ ایک گمشدہ کڑی ہے. تو وہ دیکھیں کہاں تھے. دوسری گمشدہ کڑی چودھری نثار ہے. جی. چودھری نثار کہاں سے ہیں؟ دیکھیں نا، شہباز شریف، نواز شریف، مریم نواز، چودھری نثار کہیں تو ہیں. اور یہ اگر آپ سمجھیں کہ بالکل چودھری نثار اس پورے کھیل میں سے الگ ہو گئے ہیں، ایسا بھی نہیں ہے. ایسی ہے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. کیا شہباز شریف پلس چودھری نثار کی ایکٹیو ہوئے ہیں یا خالی شہباز ایکٹیو ہوئے ہیں؟ تو پھر چودھری نثار کدھر ہیں؟ اور شاہد خاقان عباسی سے مکمل طور پہ میری ہمدردیاں کہ مطلب میں نے کہا نا متبادل اپنے آپ کو دیکھتے ہیں ہمیشہ، شہباز شریف کا متبادل. لیکن شہباز شریف پھر آگے آ گئے. لیکن نواز شریف صاحب کی گڈ بکس میں بارہ شاید خاقان عباسی زیادہ ہیں، بھائی نہیں ہے ان کا. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. کل انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. مجھے نائلہ علی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. جی ڈاکٹر صاحب. اپنا دوستوں رشتہ داروں گردنواز کے لوگوں کا سب خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.